हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। हार्ट टू हार्ट आज आपसे एक बात करता हूँ, छोटी सी ट्राई करूँगा मुख्तसर बात करूँ, लेकिन जो कहना चाहता हूँ वो ट्राई करूँगा कि समझा पाऊँ। कल मुझे एक दोस्त का फ़ोन आया फ्रांस से। बड़े मेरे दरीना दोस्त हैं, अजीज़ हैं, और वो मुझे फरमाने लगे कि उनके बचपन के दोस्त, उनके स्कूल के साथी, उनसे कोई सीनियर थे गालबन, एक आधा साल, एक दो साल, उनकी बच्चियां जो हैं उन्होंने MBBS कर लिया, विच इज़ वेरी गुड न्यूज़। 4 बच्चियां उनकी, और ये पाकिस्तान के लिहाज से मिनॉरिटी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, या किसी भी माँ बाप के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। उसका ताल्लुक़ किसी भी कम्युनिटी से हो, डजेंट मैटर, कि उनके 4 बच्चे जो हैं वो MBBS कर लें। एक बेटी को वो चाहते हैं कि बरतानिया आए, ख़ुसूसन ज़ाहिर लंदन में आए, और यहाँ पे वो स्पेशलाइज़ करें। और अब उनकी ये ख्वाहिश थी कि कोई ऐसी यूनिवर्सिटी हो, या कॉलेज या यूनिवर्सिटी हो, अदारा हो जो स्कॉलरशिप दे। ब्राइट बच्चों का हक भी है, उनको स्कॉलरशिप मिलना भी चाहिए। वगरना दूसरी ऑप्शन ये होती है कि आप ख़ुद फ़ीस पे करें और आ जाएँ, यानी कि मिल जाता है दाखिला सारा कुछ। फिर वो उन्होंने मुझे फरमाया, जो मेरे पेरिस वाले दोस्त हैं, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, ये एक बात करने की कोशिश करूँगा मैं कहना क्या चाहता हूँ। उन्होंने मुझे फरमाया कि क्या तुम पता कर सकते हो। मैंने उनसे स्ट्रेट वे ये कह के माजत कर ली कि मैं चूँकि सियासत और सहाफ़त का तालिब इल्म हूँ, तो मेरे जो ज़्यादा मामला है ह्यूमन राइट्स के ऊपर बात करता हूँ, या कोशिश करता हूँ सियासी मामलों के ऊपर, या सहाफ़ती जो मेरी सरगर्मियाँ हैं बड़ी अदना सी नाकस सी, वो आपके सामने है। आजकल के बच्चों को ज़्यादा बेहतर हमसे पता है कि कॉलेजेस कौन से हैं, यूनिवर्सिटीज़ कौन सी हैं, कौन से कोर्सेज़ वो ऑफ़र कर रहे हैं, क्योंकि ये इंटरनेट का दौर है तो हर चीज़ वो चेक कर लेते हैं, और किस चीज़ में उन्होंने स्पेशलाइज़ करना है, कौन सा कॉलेज या यूनिवर्सिटी जो है वो उनको स्पेशलाइज़ करने में मावनत दे सकता है। तो पहली बात तो ये है, नंबर 1। फिर बातों से बात चली तो मैंने उनको बोला, मैं कहा चलें, ये तो एक बच्ची हैं, इवन कोई लड़का भी आए तो पेरेंट्स को पाकिस्तान में रहते हुए चंद बातें जहन में आपने ज़रूर रखनी है। ये बाहर जो पाकिस्तान से बाहर पढ़ना है, ये सारी बात है पैसे की, सीधी सी बात है। हज़ारों पाउंड इसकी फ़ीस होती है, 2 या 3 साल का फॉर एग्ज़ाम्पल कोई पढ़ाई है। ईज़ी लफ्ज़ों में बात करने की कोशिश करूँगा तो सेमेस्टर या हर साल के हिसाब से आपको हज़ारों पाउंड्स जो हैं वो फ़ीस की मद में पे करने पड़ते हैं। पहली बात ये है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पे, अगर आपके बच्चे को स्कॉलरशिप मिल जाती है, इन अदर वर्ड्स कि आपको फ़ीस नहीं देना पड़ जाती, कॉलेज खुद ज़िम्मेदारी ले लेता है, बच्चा बड़ा ब्राइट है, लेकिन उसके बावजूद भी जो बड़े ख़र्चे हैं, जो प्रैक्टिकल लाइफ है, वो कैसे पूरे होंगे। या तो आप इतने दौलतमंद हैं तो कि आप बच्चे की फ़ीस भी पे कर रहे हैं या स्कॉलरशिप मिल गई है, लेकिन बच्चे का जो रहन सहन है, उसका घर, कपड़े, रहना, घूमना फिरना, और बहुत से ऐसे दोस्त भी उसके यहाँ पे बनेंगे, मिलना मिलाना, उसका ख़र्चा कौन देगा अगर बच्चा आपका काम ना करे तो। अब जो ओवरसीज स्टूडेंट्स आते हैं उनको यहाँ पे हर हफ्ते में 20 घंटे काम करने की इजाज़त है, और अब काम भी ऐसा कि कोई ऐसा स्टोर हो, कोई ज़ाहिर है वो बच्चा तो पढ़ रहा है, अभी उसने क्वालिफाई तो नहीं किया कि उसको कोई बड़ी को ठीक ठाक जॉब मिल जाए, या अगर मिल भी जाए तो वो 20 घंटे से ज़्यादा काम ही नहीं कर सकता। कोई उसको स्टोर या कोई इवन कोई फास्ट फूड वाली चेन पे भी काम करना पड़ सकता है सारा। तो पहली बात तो उसको दिली तौर पे हम्बल होना पड़ेगा कि मैंने काम में अजमत है, सब काम बराबर है, आपको आपकी पढ़ाई के मुताबिक तो नहीं, लेकिन यह है कि इस तरह के स्टूडेंट्स वाले काम भी करने पड़ेंगे, शॉप्स के ऊपर भी, फास्ट फूड स्टोर्स के ऊपर, रेस्टोरेंट्स के ऊपर भी, या इस तरह के आपको ज़हनी तौर पे तैयार होना चाहिए। तो पेरेंट्स को भी पता हो, बच्चों को भी पता होना चाहिए कि इस तरह की आपको जॉब्स मिलेंगी। फिर ये है कि अगर जैसे वेस्ट लंदन का कोई एरिया है, एशियन कम्युनिटी में जो ज़्यादा पॉकेट्स हैं वो है कि ईस्ट लंदन के अंदर इल्फर्ड, या वेस्ट लंदन में साउथ हॉल, या ये स्लाउ के एरिया, या हाउंसलो के एरिया, तो यहाँ पे अगर आपने रहना है तो यहाँ पे मैं वेस्ट लंदन में आपको बता सकता हूँ कि 450 से 500 पाउंड जो है वो मंथली किराया है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है अब तो शायद, जो आपको मंथली देना पड़ता है एक बच्चे को या बच्ची को एक कमरे का, एक कमरे के अंदर रहने के लिए। वो भी किसी कोई मुख्तलिफ जो लोग होते हैं लैंडलॉर्ड, वो अगर उन्होंने अपना कोई स्पेयर रूम रखा हुआ है रेंट पे देने के लिए किसी स्टूडेंट को, या किसी सिंगल पर्सन को, या किसी यंग कपल को, या किसी भी कपल को, तो वो 450, 500, 600 की हद तक जो है वो उनको कमरा मिलता है महीने का, ये ज़हन में रखें। फिर उसके बाद अगर बच्चे ने 2-3 दिन के लिए कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाना है तो उसके ट्रैवलिंग के एक्सपेंसेस, फिर बच्चे ने खाना भी है यहाँ पे ये रहते हुए, ख़ुद पकाएगा, ग्रॉसरी करके लाएगा या बना बनाया लाएगा,
تو اس کے لیے بھی 200-300 پاؤنڈ جو ہیں وہ آپ کے پاس ہونے چاہیے کم از کم. تو 500 پاؤنڈ کرایہ لگا لیں, 300-400 پاؤنڈ جو ہے وہ کھانا پینا ٹریولنگ, تقریباً 1000 پاؤنڈ جو ہے وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. اگر آپ 20 گھنٹے کام کرتے ہیں تو ہفتے کے, تو اگر آپ کو تقریباً کو 9-10 پاؤنڈ پر آور کی جاب ملے تو فار ایگزامپل 10 پاؤنڈ کی کھلے ڈولے کو لگا لیتے ہیں صاحب, تو یہ تقریباً 200 پاؤنڈ تو ویک کا بن گیا, تو 20 گھنٹے کا سیدھی سی بات 10 پاؤنڈ پر آور کے حساب سے, تو اس کا مطلب مہینے کے اس کے بن گئے 800 پاؤنڈ. تو 800-900 یا 1000 پاؤنڈ تو اس کا خرچہ ہے, تو انکم جو ہے وہ تقریباً 800 پاؤنڈ ہو رہی ہے. اس سے زیادہ وہ کام نہیں کر سکتا انلیس کہ کوئی اس کو کوئی 14-15 پاؤنڈ کی جاب مل جائے. تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. پھر یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جب بچہ وہ ایئرپورٹ پہ اترے گا اس کو لینے کون جائے گا, ریسیو کون کرے گا, کالج والے کریں گے یا یہ جو پرانے دوست ہوتے ہیں وہ آپ کے دوست ہیں تو وہ اس بچے کو بچہ سمجھ کے اپنے گھر لے آئیں گے. ابتدائی دنوں میں اس کو کون رکھے گا, کتنی دیر رکھے گا, جب تک جاب نہیں ملتی. بچے کو خود نہیں پتہ کہ اس نے ٹریول کہاں سے کرنا ہے, روٹس کا نہیں پتہ, آپ نے ٹرین یا بسز پہ اس کو خود لے کے جانا ہے یا ڈرائیو کر کے لے کے جائیں گے, راستے سمجھائیں گے, پھر اس کی جاب لگے گی یا آپ نے لگوا کے دینی ہے, تو آپ کے اوپر بھی بڑی ذمہ داری جو یہاں پہ رہتا ہے مغربی دنیا میں ایک شخص. پھر ہو سکتا ہے آپ کے پاس انف اکوموڈیشن نہ ہو, آپ کے پاس اگر 2 یا 3 بیڈ روم کا گھر ہے, فار ایگزامپل 2 بیڈ روم کا گھر ہے, تو اگر آپ خود ایک بیڈ روم میں آپ میاں بیوی رہتے ہیں تو ایک بیڈ روم میں بچے رہتے ہیں, تو وہ آنے والا نوجوان یا بچی یا بچہ وہ کہاں رہے گا. پھر آپ کیا نیچے سوئیں گے اپنے لیونگ روم میں, اس کو بیڈ روم دیں گے. یہ بڑے مسئلے مسائل ہیں, یہ کہنا آسان ہے, اور اس لیے اگر آپ پاکستان میں ہیں یا دوسرے ممالک میں ہیں تو پلیز دوسروں کا بھی سوچنا آپ نے, کہ میں نے ایک دم کہہ تو دیا ہے کہ جی مائنڈ نہیں کرنا آپ نے اس بات کا کہ جی جیسے میں نے آپ کو بول دیا کہ ہر ایک کی اپنی فیملی بھی ہے, پرائیویسی بھی ہے, تو کوئی کتنی دیر آفر کرے گا. آپ خود پاکستان میں سوچیں, آپ بھی شاید نہیں کر سکتے کسی انجان بچے یا بچی کو. ایک تو ذمہ داری بھی ہے, اور دوسرا کسی مہمان کو آپ 2-4 دن کے لیے تو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. پھر آپ کیسے جائیں گے, اپنے کام پہ بھی جانا ہے, آپ کے بچے اسکول جائیں گے, وہ پیچھے اکیلا بیٹھا رہے گا. تو یہ صرف یہ کہنا آسان نہیں ہے کہ جی داخلہ کروا دیں, داخلہ ہو گیا. اس کے ساتھ بھی بڑے لوازمات ہیں جو میں نے عرض کرنے کی کوشش کی ہے. تو اس لیے یا تو آپ خود اپنے بندوبست کریں یا یہ ساری چیزیں آپ مائنڈ میں رکھیں. اور اگر کوئی آپ کا باہر دوست یا عزیز رہتا ہے تو وہ آپ کی شاید اتنی زیادہ خدمت یا آپ کو سپورٹ نہ کر سکے, تو یہ اپنے گھر دینے کے والے سے یا پتہ نہیں اس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ جاب لگوا سکے نہ لگوا سکے, تو اس لیے آپ نے اس کی بھی مجبوری کو سمجھنا ہے. تو باہر آنے کا خواب ضرور دیکھیں, وہ آپ کا پورا حق ہے, آپ کا داخلہ بھی آپ کا پورا حق ہے. آپ کو چاہے اسکالرشپ ملے, آپ اپنے پلے سے پے کریں, جو کچھ بھی کریں, لیکن آپ کو یہ ساری چیزیں مائنڈ میں رکھنی ہے کہ پریکٹیکل لائف جو ہے وہ اس کے بھی بڑے تقاضے ہیں, وہ کون پورے کرے گا. اگر تو آپ کا کوئی دوست یا عزیز یہ ساری ذمہ داری لیتا ہے خوش دلی کے ساتھ, اس کے پاس سارا کچھ انف اکوموڈیشن ہے کہ آپ کے بچوں کو اکوموڈیٹ کر سکیں, پھر تو آپ ضرور اس کے ساتھ ڈسکس کریں اور کھل کے کریں, تاکہ آپ کا بچہ جو ہے وہ بعد میں تنگ نہ ہو. آپ پھر پاکستان میں تنگ ہوں گے, آپ کا بچہ ادھر تنگ ہوگا, اور آپ کے جو تعلقات ہیں وہ بھی خدا نخواستہ خراب ہو سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے, اور اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اویئرنیس کے بھی پوائنٹ سے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو. ہائی, دس از تسکین خان اینڈ دس از فلاویہ خان. بہت بہت شکریہ چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے. ہماری ویڈیوز کو دیکھیں, شیئر کریں اور آگے اس کو پھیلاتے جائیں. اور اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اٹ از اے ہمبل ریکویسٹ, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ کیپ اسپریڈنگ دا وائس. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ.